इस वक्त ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सिद्दीक जान भी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं इस फैसले के हवाले से। सिद्दीक, ये फैसला आ गया, इस पर हम गुफ्तगू भी कर रहे हैं तफसीली तौर पर। सबसे पहले आप बताएगा कि इस फैसले के हवाले से, क्योंकि तफसीली फैसला भी आ गया, आपने पढ़ भी लिया है, क्या कह रहेंगे आप? देखें, एक तो इस पे आप वसीम साहब और जुल्करनैन साहब को भी साथ लें, क्योंकि वो इस वक्त जो डिटेल जजमेंट है उसके जुल्करनैन ने हमें फैसला सुनाया है, वसीम भी हमारे साथ ही है। बिल्कुल, मैं ये चाह रहा था, क्योंकि वो 7 पॉइंट्स बना रहे हैं, क्योंकि बड़ी एक तफसीली जजमेंट है। लेकिन ओवरऑल अगर आप बात करें तो मैं ये समझता हूँ कि पीडीएम हुकूमत जाने के बाद ये पहला बड़ा अदालती झटका है उनके लिए। ये बहुत बड़ा एक फैसला है कि जो रिव्यू एक्ट है उसको कलअदम किया गया है, इसको आइन से मुतसादिम करार दिया गया है, क्योंकि हुकूमत ने बड़ी बदनीयती के साथ इस कानून को बनाया था। पहले इन्होंने जो रूल्स एंड प्रोसीजर एक्ट लेकर आए थे वो बनाया, और उसके बाद फिर ये रिव्यू एक्ट लेकर आ गए, और इस सब का मकसद सिर्फ एक था, पर्सन स्पेसिफिक ये कानून थे। मकसद सिर्फ एक सजा याफ्ता मुजरिम जो पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है, उनको पाकिस्तान लाने के लिए, उनके केसेस खत्म करने के लिए, उनको चौथी बार वज़ीर आज़म बनाने के लिए ये सब कानून साजी जो है वो की गई थी। मसला यह है कि एक नामुकम्मल पार्लियामेंट थी। अभी अली शेर साहब हमारे साथ हैं। अली शेर साहब और एमपी सोमरो साहब ये पार्लियामेंट के आखिरी दिनों में, वैसे तो ज़ाहिर है पार्लियामेंट को ये दोनों बड़े करीब से देखते भी हैं, मामलात को कवर भी कर रहे हैं कई सालों से। लेकिन इन दिनों में जिस तरह से इन्होंने रिपोर्ट किया कि 9 मेंबरान के साथ कानून बनाए गए हैं, 9 मेंबरान के साथ, आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान ये तो अभी रिसेंट बात कर रहे हैं आपसे, देखिए जो अभी आप फौरी की बात कर रहे हैं, लेकिन ये वाला जो फैसला है, ये जो कानून साजी हुई है, ये काफी देर पहले की हो चुकी है ना, जिसके ऊपर अभी हम बात कर रहे हैं। देखें, इस कानून साजी में भी अगर आप देखें तो ये नामुकम्मल पार्लियामेंट थी। ये जो चीज आईनी तरमीम के जरिए होनी चाहिए थी वो कानून साजी के जरिए उन्होंने तब्दील किया है। आइन में तरमीम के लिए इनको 228 वोट चाहिए थे, और 228 वोट तमाम मुनहरिफ अरकान तहरीक इंसाफ। सिद्दीक, आप जिस तरह से बात कर रहे थे इस फैसले के हवाले से, और अभी हमने जो उनका भी ओपिनियन है, राना साहब का भी, वो भी आपको सुनाया है, क्या कहेंगे आप इस पर? राना साहब ने तो जो कानून उनकी हुकूमत ने बनाया था तो उन्होंने डिफेंड ही करना था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी तफसील के साथ सारी चीज़ें बता दी हैं। और जिस तरह से हमारे जो रिपोर्टर्स हैं वो रिपोर्ट भी कर रहे हैं, जुल्करनैन साहब और इमरान वसीम साहब, जो तफसीली फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कवानीन को जो भी कानून पार्लियामेंट बनाती है उसको कलअदम करार देने के हवाले से अदालत को जो है वो इंतहाई एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए, और अदालत को हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए कि कानून को आइन से हमांग किया जा सके। लेकिन मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने पूरी रीजनिंग दी है कि क्यों ये जो रिव्यू और जजमेंट एक्ट है ये आइन से हमांग नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हमने पूरी कोशिश की है कि इसको हम आइन से हमांग होने के हवाले से देखें, और कोशिश करें कि इसको किसी तरह से आइन से हमांग जो है वो करार दिया जा सके। लेकिन भरपूर कोशिश के बावजूद भी अदालत ने इस एक्ट को, इस कानून को आइन से मुतसादिम पाया है, और नजरसानी का जो दायराकार है उस पर कोई अभाम नहीं है, अदालती फैसले मौजूद हैं। अदालत बड़ी तफसील से इन चीज़ों को सेटल कर, जो पार्लियामेंट है उनको इस बात का इल्म था कि जो रिव्यू और जो अपील है वो अलग अलग चीज़ें हैं, और साथ ही जो अपील तक मामला था, इसमें एक तरह से उन्होंने आइन में जो है वो तरमीम एक तरह से आप आइन में। जी सिद्दीक, बताइए। देखिए, मामला ये है कि अब सुप्रीम कोर्ट पे एक बार फिर जो है वो हमले शुरू हो जाएंगे, तनकीद की जाएगी चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल साहब पर, एजाजुल एहसन साहब पर और मुनीर बख्तर साहब पर। और मामला क्या है, क्यों हुकूमत जो ये गई है, हमारी पीडीएम की हुकूमत, ये क्यों हर मामले में सुप्रीम कोर्ट को टारगेट करते थे कि फलां फैसला भी हमारे खिलाफ आ गया, फलां फैसला भी हमारे खिलाफ आ गया, फलां फैसला भी हमारे खिलाफ आ गया। बात यह है कि अगर आप हर फैसला अपनी ज़ात, अपने मफाद के लिए करेंगे, अपने करप्शन केसेस को सेटल करने के लिए करेंगे, अपने ज़ाती मफाद के लिए करेंगे, पर्सन स्पेसिफिक करेंगे, तो आपके खिलाफ फैसले आएंगे, क्योंकि आपने आइन और कानून की धज्जियां उड़ा के रख दी। जिस तरह से पार्लियामेंट में आप कानून साजी करते रहे, एक दिन में आपने 30 बिल पास करवाए हैं, 9 मेंबरान के साथ आपने जो है वो बिल पास करवाए हैं। आप इन्होंने जितनी कानून साजी की है पिछले ये 15-20 दिन, जो आखिरी 15 से 20 दिन थे, उसमें जितनी कानून साजी हुई है, ये सारी कानून साजी आप देखेंगे अदालतों में चैलेंज होगी, और इनमें से 70% कानून साजी कलअदम होगी। ये आप देख लीजिएगा, चाहे कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जज बैठा हो। क्योंकि मामला ये है कि आप देख लें, बाकी सारी बातें आप छोड़ दें, आखिरी दिनों में जो इन्होंने यूनिवर्सिटीज 30-40 यूनिवर्सिटीज जो है वो मंजूर करवा ली, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, हर एक रुकन असम्बली ने अपनी एक यूनिवर्सिटी मंजूर करवा ली, अरबों रुपए आप बनाए जाएंगे, करोड़ों रुपए कमाए जाएंगे। और ये जो आज सुप्रीम कोर्ट ने कानून का कलअदम दिया है, करार दिया है, तो ये हो ही नहीं सकती थी कानून साजी। इनके पास इख्तियार ही पार्लियामेंट के पास नहीं था। मैं ये नहीं कह रहा कि नामुकम्मल पार्लियामेंट थी इसलिए नहीं कर सकती थी, मुकम्मल पार्लियामेंट भी होती तो ये नहीं कर सकती थी। ये क्योंकि वजह ये है कि इसके लिए आइन में तरमीम चाहिए थी।
اس میں قانون کے ذریعے یہ نہیں کر سکتے تھے، اور پھر انہوں نے نظر ثانی جو ہے ریویو کو، اس کو اپیل کا اختیار دے دیا، اس کو اپیل کا جو ہے وہ بنا دیا. تو یہ اس طرح کی چیز اگر یہ کریں گے تو وہ تو کل عدم ہونی تھی. اور یہ سارا کچھ کیا جا رہا تھا ایک ہی شخص کے لیے، ان کو پاکستان لا کے اور چوتھی بڑے وزیر اعظم بنانے کے لیے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ 16 ماہ میں جب ان کے بھائی کی حکومت تھی وہ نہیں آئے. کیوں نہیں آئے؟ انہیں بھی پتا ہے کہ ان کے بڑے تگڑے کیسز ہیں، ان کے وہ کنوکٹڈ ہیں، اور ان کے لیے بڑا مشکل ہے اس طرح سے جو ہے وہ اس طرح قانون سازیوں کے ذریعے ان کو ریلیف دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ کسی طرح سے ان کو گرفتار نہ ہونا پڑے اور گرفتاری کے بغیر. لیکن صدیق اگر ایسا ہو جاتا، اگر یہ فیصلہ اس طرح سے نہیں آتا تو پھر اس سے تو سارے کے سارے لوگ مستفید ہو سکتے تھے. ٹھیک ہے پرسن اسپیسیفک اس حد تک کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب واپس آ جاتے، لیکن جب یہ بن جاتا، پاس ہو جاتا، اور سپریم کورٹ کی طرف سے بھی اگر یہ فیصلہ نہیں آتا تو پھر تو سارے کے سارے اس کے اندر بینیفیشری ہو سکتے تھے آنے والے وقت میں کبھی بھی. نہیں، سب دیکھیں اس میں 184(3) کے جو کیسز ہیں اس میں خاص طور پہ جو ہے نا وہ میاں نواز شریف صاحب اور اس طرح کے یہ جو لوگ جو پولیٹیشین 6221F کے تحت نائل ہوئے 184(3) کے کیسز میں، ان کو اصل میں یہ فائدہ تھا. ان کو یہ فائدہ تھا کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ ریویو ڈالتے، کہ وہ جو بھی ان کے ریویو بھی ان کے خارج ہو چکے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، وہ ریویو کرتے اور بڑا بینچ بنتا اور اس طرح سے ان کو فائدہ ہو جاتا. ان کے لیے یہ سارا کچھ کیا گیا ہے. اب مجھے بتائیں نا کہ اس سے اب اگر میاں نواز شریف کے لیے قانون سازی ہو رہی ہے اس سے عوام کو کیا فائدہ ہے؟ کیا عوام کے لیے آٹا سستا ہو گیا؟ یہ جو انہوں نے قانون سازی کی تھی اس کے بعد بجلی سستی ہو گئی تھی، اس کے بعد گیس سستی ہو گئی تھی، اس کے بعد جو اشیاء ضرورت ہیں لوگوں کی جو روزمرہ کے استعمال کی چیز ہے وہ سستی ہو گئی تھی، چینی سستی ہو گئی تھی، لوگوں کو کھانا آسان ہو گیا تھا. تمام قانون کرپشن کیسز کے لیے، اور یہ ایک کے بعد ایک قانون جو ہے یہ کل عدم ہوتا چلا جائے گا. یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ میں اب جو 14 مئی کے الیکشن کے اوپر ریویو ہے وہ لگ جائے گا. یہی 3 جج چنیں گے، بندیال صاحب، اعجاز الاحسن صاحب اور منیب اختر صاحب. اور وہ جو ریویو ہے اس کے اوپر 3 سے 4 سماعتوں کے بعد فیصلہ ہو جائے گا. ڈیٹیل ججمنٹ پہلے سپریم کورٹ کی آ چکی ہے جس میں سپریم کورٹ بتایا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے تھا، اور پھر کیسے الیکشن کمیشن نے تاریخ کو تبدیل کیا. الیکشن کمیشن تاریخ تبدیل نہیں کر سکتا تھا. اور اب اس سارے معاملے میں یہ بڑی ایک پیش رفت ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ ریویو ہی ہوگا، اپیل نہیں ہوگی، ریویو ہوگا. تو اس کی تو گراؤنڈ بھی بڑی محدود ہیں، بڑی لمیٹڈ گراؤنڈز ہیں. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ 3-4 دن کے اندر مطلب جب وہ کیس لگے گا تو اس سے 3-4 دن کے اندر جو ہے وہ فیصلہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. اس کی ٹائمنگ کے حوالے سے بھی سوالات اٹھیں گے صدیق؟ دیکھیں ٹائمنگ مسئلہ یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بہت امپورٹنٹ تھا. ظاہر ہے ججمنٹ لکھتے ہوئے بھی ٹائم لگتا ہے، تو کوئی ایسا. ٹھیک ہے صدیق، جس طرح سے ہم گفتگو کر رہے ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جتنے بھی قانون سازی ہوئی ہے، جتنے بھی بل پاس ہوئے ہیں، اب ان سب کو باری باری سپریم کورٹ کی جانب سے کل عدم قرار دے دیا جائے گا کیونکہ اس میں نمبرز پورے نہیں تھے قانون سازی کے لیے، ان کو بلوں کو پاس کرنے کے لیے. اس حوالے سے بتائے گا کہ ابھی ان کا سلسلہ شروع ہو جائے گا فوری طور پر. دیکھیں یہ ہوں گے تو انہوں نے جو پاس کیے قانون وہ بل بہت سارے تو ابھی تک صدر کے پاس پینڈنگ ہیں، انہوں نے دستخط بھی نہیں کیے، اور کچھ ہیں جو ظاہر ہے جوائنٹ سیشن میں جو کیے وہ تو ویسے ہو جائیں گے. تو ان پہ تو صدر دستخط بھی کرتے تو وہ قانون بن جائیں گے. لیکن اب اس سارے معاملے میں یہ چیلنج ہوں گے، کچھ اسلام آباد کورٹ میں ہوں گے، کچھ تو ہو بھی گئے ہیں لاہور کورٹ میں. یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتے جائیں گے اور اس میں آپ دیکھیں گے کس کس طرح کی بدنیتی اور کس کس طرح کی چیزیں سامنے آئیں گی. اور یہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ آغاز ہے اور یہ اب سلسلہ شروع ہو گیا. اچھا صدیق، ہم سے اب سے کچھ دیر قبل رانا ثناءاللہ صاحب بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آنے والی پارلیمان جو ہے وہ اس حوالے سے معاملے کو اٹھائے گی اور یقینی طور پر 2/3 کی اکثریت سے قانون سازی کی جائے گی. پھر یہ معاملہ بہت لمبا ہے، پتہ نہیں اگلی پارلیمنٹ کب آئے گی، الیکشن کب ہوں گے نہیں ہوں گے. ابھی تک تو دیکھیں نا الیکشن کی صورتحال بھی واضح نہیں ہے. تو اصل بات تو یہ ہے کہ جو میاں نواز شریف کو فوری طور پہ واپس لا کے اور ان کے معاملات ٹھیک کرنے کی کوشش تھی اس کو بڑا دھچکا لگا ہے. وہ ساری کوششیں ناکام ہو گئی ہیں اور ابھی آپ دیکھیں گے 8 رکنی بینچ جو ہے اس کا بھی اب فیصلہ آئے گا. اور جو رولز اینڈ پروسیجر والا انہوں نے ٹائم لیا ہوا تھا کہ کچھ قوانین کو انہوں نے درست کرنا ہے وہ انہوں نے کیا نہیں ہے، پارلیمنٹ جا چکی ہے، اس کے اوپر بھی اب فیصلہ آئے گا. تاریخ کا امین، آزادی کی علامت، حسن کا آئینہ دار، فکر و نظریے کی عکاس، سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।